दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि जो शोहर अपनी बीवी का हक अदा नहीं करता है, अपनी बीवी का हक पूरा नहीं करता है, जो शोहर अपनी बीवी को नाजायज रुलाता है, उसको सताता है, उस पर बेवजह शक करता है और इस बेवजह शक की वजह से उसको मारता पीटता है, उसको तलाक की धमकी देता है, तो ऐसे शोहर के साथ में फिर अल्लाह ताला क्या मामला फरमाता है। ऐसे शख्स पर इस दुनिया में कौन कौन सी मुसीबतें और परेशानियां आती हैं। बीवी पर शक करने के बारे में अल्लाह के प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया है। इसलिए आज का यह वीडियो आप सभी के लिए बहुत खास है। आप मर्द हो या औरत, आप इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें, इंशाअल्लाह आपकी ज़िंदगी बदल जाएगी। और अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगे तो मेहरबानी करके शेयर भी कर दें ताकि और भी लोगों के पास में यह वीडियो पहुंच जाए। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। दोस्तों, जब कोई शोहर अपनी बीवी को नाजायज रुलाता है, उसको मारता पीटता है, उसको सताता है, उस पर बेवजह शक करता है और उसका हक पूरा नहीं करता है, तो हदीस पाक में है कि ऐसे शोहर के बारे में अल्लाह ताला अपने फरिश्तों को हुक्म देता है कि ए फरिश्तों, जाओ उस शख्स के पास में जो अपनी बीवी को नाजायज रुलाता है, जो अपनी बीवी पर बेवजह शक करके उसको परेशान कर रहा है, उसको प्यार नहीं कर रहा है। अल्लाह ताला फरमाता है, ए फरिश्तों, जाओ उस शख्स के पास में और उससे ये चीज़ें छीन कर ले आओ, उससे उसकी रोजी से बरकत को छीन लो, उसको तंगदस्ती में मुब्तला कर दो, उसके घर से रहमत को उठा लो। और ए फरिश्तों, उस शख्स की कोई भी दुआ, उसकी कोई भी फरियाद उस वक्त तक मेरे पास में ना पहुंचाना जब तक कि वो शख्स अपनी बीवी से सुलह नहीं कर लेता है, अपनी बीवी को नाहक रुलाना बंद नहीं कर देता है, अपनी बीवी का हक पूरा करने की कोशिश नहीं करता है। उस वक्त तक उसकी कोई भी दुआ, उसकी कोई भी फरियाद मुझ तक ना पहुंचाना। दोस्तों, कई बार देखने में आता है कि मियाँ बीबी से पैदा होने वाला बच्चा अगर माँ बाप से नहीं मिलता है तो हमारे मुआशरे में फ़ौरन शोहर अपनी बीवी पर शक करने लग जाता है और फिर उसको परेशान करना शुरू कर देता है। याद रखें, अल्लाह ताला ने बीवी का रिश्ता इतना खूबसूरत पैदा फरमाया है कि जिसको तोड़ने या उसमें दरार डालने के लिए शैतान सबसे ज़्यादा मेहनत करता है। किसी भी रिश्ते को बचाने के लिए उसमें शक की गुंजाइश नहीं होनी चाहिए। जहां रिश्तों के दरमियान शक जन्म ले लेता है, फिर वहां पर किसी भी रिश्ते को कायम रखना मुश्किल हो जाता है। फिर अगर ऐसे में कोई रिश्ता कायम भी रहता है तो फिर उसमें से मोहब्बत और उल्फत उठ जाती है, यानी कि फिर ऐसे रिश्ते से प्यार और मोहब्बत ख़त्म हो जाता है। मियाँ बीबी का रिश्ता जिसकी बुनियाद ही इस बात पर रखी जाती है कि जिसमें शक की गुंजाइश बहुत ही ज़्यादा होती है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हो से रिवायत है कि एक मर्तबा एक सहाबी रज़ियल्लाहु ताला अन्हो अल्लाह के प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाजिर हुई और अर्ज़ करने लगी, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, मेरी बीवी के यहाँ पर काला लड़का पैदा हुआ है, जबकि मेरा और मेरी बीवी का रंग सफ़ेद है, इसलिए मैं उस बच्चे को अपना बेटा नहीं समझता हूँ, मुझे मेरी बीवी पर शक हो गया है। तो यह सुनकर अल्लाह के प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए शख्स, क्या तुम्हारे पास में ऊँट है? तो वो शख्स अर्ज़ करने लगा, हाँ या रसूलल्लाह, मेरे पास ऊँट तो है। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फिर फरमाया कि वो ऊँट किस रंग के हैं? तो वो शख्स कहने लगा कि सुर्ख रंग के। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फिर पूछा कि क्या उसमें कोई खाकी रंग का भी है? तो वो शख्स कहने लगा, हाँ या रसूलल्लाह, उसमें एक खाकी रंग का भी है। तो यह सुनकर आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए शख्स, उसके बारे में तुम्हारा क्या ख्याल है? सुर्ख रंग के ऊँटों में खाकी रंग का ऊँट कहाँ से आ गया? तो वो शख्स कहने लगा, ए अल्लाह के रसूल, किसी रंग ने उसका रंग खींच लिया होगा। तो यह सुनकर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुमकिन है कि फिर तुम्हारे बच्चे के रंग को भी किसी रंग ने खींच लिया होगा। फिर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने उस शख्स को बच्चे से इनकार करने की इजाज़त नहीं दी। तो दोस्तों, इस हदीस से मालूम होता है कि ये कोई ज़रूरी नहीं कि पैदा होने वाला बच्चा अपने माँ बाप के जैसा ही हो। इसलिए हम सबको चाहिए कि हम सब अपनी बीवी पर बेवजह कभी भी शक ना करें। याद रखें, बीवी वो से है जिसके बारे में अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दुनिया में 3 चीज़ें ऐसी हैं जो मुझे बहुत ज़्यादा पसंद हैं, और जो मुझे पसंद हैं वो मेरे रब को भी बहुत पसंद हैं। और वो 3 चीज़ें ये हैं, पहली तो है नमाज, दूसरी है खुशबू और तीसरी चीज़ है नेक औरत, यानी कि नेक बीवी।
اس لیے یاد رکھیں، جس چیز کو ہمارے پیارے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے پسند فرمایا ہے، اگر اس نعمت کی ہم قدر نہ کریں، اگر اس کی ہم ناقدری کریں، تو پھر اللہ تعالی ہم پر رحم کس قدر کرے گا، کس طرح سے ہم اپنے گناہوں کی معافی مانگیں گے۔ اس لیے ان شوہروں کو چاہیے جو اپنی بیوی کو مارتے پیٹتے ہیں، ان کو ستاتے ہیں، ان پر بات بات میں شک کرتے ہیں، وہ ایسا کبھی نہ کریں، اپنی بیوی کے ساتھ میں پیار اور محبت کے ساتھ میں رہیں۔ اسی طرح سے دوستو، ایک مرتبہ ایک عورت حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں حاضر ہوئی اور دست ادب کو جوڑ کر نہایت ادب کے ساتھ میں عرض کرنے لگی، یا علی، میرا شوہر بات بات میں مجھ پر شک کرتا ہے، مجھ کو بات بات میں شک کی نگاہوں سے دیکھتا ہے۔ بس اتنا سننا تھا کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کے شوہر کو بلایا اور پھر اس سے فرمانے لگی، اے شخص، میں نے اللہ کے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے سنا ہے کہ یہ شک کرنے کا کام شیطانی صفت ہے۔ اے شخص، یاد رکھنا، جس طرح سے دیمک لکڑی کو اندر سے کھوکھلا کر دیتی ہے، اسی طرح سے یہ شک رشتوں کو کھوکھلا کر دیتا ہے۔ یاد رکھنا، شیطان سب سے زیادہ خوش اسی وقت ہوتا ہے جب کوئی میاں بیوی آپس میں لڑتے ہیں، اور جب کوئی میاں بیوی آپس میں لڑتے ہیں تو ان کا لڑنا نہ صرف دو لوگوں کا لڑنا ہوتا ہے، بلکہ وہ لڑائی دو نسلوں کی لڑائی ہوتی ہے، وہ لڑائی دو خاندانوں کی لڑائی ہوتی ہے۔ اے شخص، تمہارے دل میں شک کرنا اس لیے پیدا ہوا کیونکہ تم نے تمہارے دل سے اس رشتے کا احساس، دوستی اور پیار کو ختم کر دیا ہے۔ یاد رکھنا، جب میاں بیوی کے بیچ سے احساس ختم ہونے لگتا ہے تو پھر دوریاں بڑھنے لگتی ہیں، اور پھر یہ دوریاں شک پیدا کرتی ہیں۔ میں نے اللہ کے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے سنا ہے کہ نکاح کی بنیاد بھروسہ ہوتا ہے، یعنی کہ نکاح بھروسے کی بنیاد پر ٹکا ہوتا ہے، اور شوہر اور بیوی کے رشتے کو جو سب سے زیادہ مضبوط کرتا ہے وہ بھروسے کی ڈور ہوتی ہے۔ اس لیے جہاں پر یہ بھروسہ کمزور ہونے لگ جاتا ہے تو پھر سمجھ لینا کہ وہ رشتہ بھی ٹوٹنے لگ جاتا ہے۔ اتنا سن کر وہ شخص عرض کرنے لگا، یا حضرت علی، میں اپنی بیوی پر کبھی بھی شک نہیں کرنا چاہتا، مگر میرے سامنے کچھ حالات ایسے آ جاتے ہیں کہ پھر خود بخود میرے دماغ میں یہ شک کا کیڑا پیدا ہو جاتا ہے۔ بات جب یہاں تک پہنچی تو پھر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اے شخص، یاد رکھنا، شک کرنے کے تین وجوہات ہوتی ہیں۔ پہلا ہوتا ہے بے وفائی، دوسرا ہوتا ہے احساس کمتری، اور تیسری وجہ ہوتی ہے جھوٹ۔ جب سامنے والا انسان بات بات پر جھوٹ بولنے لگ جائے تو پھر سامنے والے انسان کے دماغ میں ایک شک پیدا ہونے لگتا ہے۔ اے شخص، اگر تم اس شک کی بیماری سے بچنا چاہتے ہو تو ان تین باتوں کو اپنے دل سے نکال پھینکو۔ دوستو، اس کے بعد حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس شخص کی بیوی کو اپنی بارگاہ میں بلایا، یعنی کہ اس عورت کو اپنی بارگاہ میں بلایا، اور پھر آپ نے فرمایا، اے عورت، تم بھی یاد رکھنا، تم کو بھی چاہیے کہ تم بھی کبھی اپنی زبان سے کوئی بھی بات جھوٹی نہ نکالو، تم بھی اپنی زبان کو جھوٹ سے ہمیشہ پاک رکھو، اور ہر رات سوتے وقت سورہ ناس اور سورہ فلق کو 7 مرتبہ پڑھو، اور پھر اللہ کی بارگاہ میں ہاتھ اٹھا کر اپنی اور اپنے شوہر کی خوشحال زندگی کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا مانگو۔ انشاءاللہ پھر دیکھنا کہ آپ کی زندگی کس طرح سے بہتر ہو جائے گی، آپ دونوں میاں بیوی میں کس طرح سے محبت پیدا ہو جائے گی، اور آپ کس طرح سے خوشی خوشی سے اپنی زندگی گزارنے لگ جاؤ گے۔